रहता है, जाना आना हमारा होता रहता है। अभी आप यहां से फारिग होके आप घर भी जाएंगे, उसके बाद आपने आराम करना है, फिर आपने कल अपने अपने कारोबारे जिंदगी के अंदर मशगूल होना है। 100 काम धंधे, हर बंदा मसरूफ है। कहीं पर भी आप जाएं, अगर किसी शादी ब्याह पे कोई बोलेगा या अल्लाह इसने मुझे सुभान अल्लाह सुनाया था, अगला हिस्सा बोलेगा या अल्लाह इसने मेरे सीने पर दरूद पढ़ा था सुभान अल्लाह। आपने अक्सर देखा होगा नमाजी हजरात जब नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में जाते हैं, एक जगह सुन्नत अदा करते हैं, उसके बाद वो जगह छोड़कर फिर फर्ज अदा करते हैं, और उसके बाद आपने देखा होगा वितर पढ़ने के लिए फिर पीछे आ जाते हैं, आपने नोट किया होगा, और आप भी ऐसा करते होंगे। और ये सुन्नत है कि जगह को बदल कर नफल पढ़ने, जगह को बदल के नमाज पढ़नी, ये क्या है भला, बोलो ना, ये सुन्नत है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो फितनों के दौर में मेरी एक मुर्दा सुन्नत को जिंदा करेगा तो रब्बे करीम खुश होकर उसको 100 शहीदों का सवाब अता फरमा देगा। अल्लाह अल्लाह। तो ये सुन्नत है। अच्छा, इसकी वजह क्या, एक जगह खड़े होके हम नमाज पढ़ते हैं, वही सुन्नत, वही फर्ज, वही वितर, वही नफल, वही तिलावत, वही हक अगर कर ले तो फिर क्या नमाज नहीं होती? नहीं, नमाज होती है। तो फिर ये जगह बदलना, जगह बदलना इसलिए है ताकि कयामत के दिन ये जगह भी गवाही दे, वो जगह भी गवाही दे, वो जगह भी गवाही दे, वो जगह भी गवाही दे। अक्सर बुजुर्गों का वतीरा रहा है, वो ना जगह बदल बदल के नवाफिल अदा करते थे। अच्छा, शहर की बस्ती की जो मस्जिदें हैं ना, उन मस्जिदों में कभी यहां नमाज पढ़ तो कभी वहां नमाज पढ़, रात को शब्बेदारी करने वाले बुजुर्गों का आप अमल देखें, शब्बेदारी करने वाले उनका क्या अमल होता? अब तो खैर वो बात ही नहीं ना रही, अब तो हमें नमाज तहज्जुद तो एक ख्वाब हो गया, ख्वाब। कहीं कहीं आपको कोई शब्बेदार तहज्जुद गुजार बंदे मिलेंगे, इस महफिल में भी ऐसे बुजुर्ग बैठे हुए हैं, कुछ नौजवान भी तहज्जुद गुजार बैठे हैं। तहज्जुद ख्वाब है, अब तो नमाज फजर में भी आंख नहीं खुलती। तो मेरे आका ससम ने फरमाया कि नमाज ईशा और नमाज फजर मुनाफिक पे भारी है। फरमाया जब तेरी ईशा छूटे फजर छूटे अपना एहतिसाब कर, कहीं मैं मुनाफिक तो नहीं हो गया। और मुनाफिक का ठिकाना जहन्नम का आखिरी हिस्सा है। और फरमाया बंदा मोमिन की शान और उसकी पहचान ये है, वो नमाज ईशा और नमाज फजर में ज्यादा लज्जत हासिल करता है। वो बड़े सरूर और कैफ के साथ नमाज पढ़ता है, ईशा और फजर, सुबहान अल्लाह। वो तहज्जुद की नमाज एक ऐसी नमाज है कि जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई नमाज तहज्जुद, ये अल्लाह से मुलाकात है मेरे भाइयों, और वन बाई वन मुलाकात है, फजर ईशा जोर असर मगरिब ईशा, ये जमात के साथ पब्लिक के सामने ये नमाज है। मगर ये तहज्जुद जो है कि घर में बीवी सोई हुई है, बच्चे सोए हुए हैं, अम्मा सोई हुई है, अब्बा सोया हुआ है, सब आराम कर रहे हैं, और तहज्जुद गुजार शब्बेदार बंदा वो चुपके से उठता है, चुपके से वजू करता है, चुपके से मुसल्ला गिराता है, अंधेरे अंधेरे नमाज पढ़ता है, वन बन वन अपने रब से मुलाकात करता है, सुभान अल्लाह। उसकी कोई बात ही अलग है। और फरमाया जब तहज्जुद गुजार बंदा तहज्जुद की नमाज पढ़कर दुआ के लिए हाथ उठाता है तो मुस्तफा करीम सस्म फरमाते हैं वो अजमाइन बाद में करता है, अल्लाह तबारक ताला उसकी दुआ को कबूलियत का दर्जा पहले अता फरमा देता है। बल्कि मैं अपनी बात को रोक कर यहां गुजारिश करूंगा,
अल्लाह ना करे खुदा ना खास्ता अगर कभी आपको कोई ऐसी टेंशन आती है, अल्लाह करे कभी भी ना आए, कभी भी ना आए आप पर, कभी कोई मुसीबत ना आए, अल्लाह ना करे कभी कोई मुसीबत आती है ना, तो मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, प्यारे बच्चों, तो पिछली रात को उठ जाया करो। मियां साहब फरमाया करते थे, पिछली राती रहमत रब दी ते करे बुलंद आवाज़ा। ये तहज्जुद का जो लम्हा है ना, तो रब्बे करीम फरिश्तों को फरमाता है मेरी कुर्सी को उठाओ, वो कुर्सी के जिसका तज़किरा आयतुल कुर्सी में भी किया कि वासिया कुर्सी उस समावात वल अर्ज, मेरी कुर्सी को उठाओ, तो कितने फरिश्ते उसकी कुर्सी को उठाते होंगे, कितनी भारी है, कितनी वजनी है कुर्सी। अभी मेरा इस सोफे को दो अहबाब ने इसको पकड़ा, एक ने इधर से, एक ने इधर से, और अगर कोई कड़ियर जवान बैठा हो तो वो एक बंदा इस सोफे को उठा लेगा, तो वो कुर्सी के वासिया कुर्सी हो उस समावाद वाला, वो कितनी भारी, कितनी वजनी, कितना वेट है। फरमाया 70,000 फरिश्ते उस कुर्सी को उठाते हैं, 70,000 और उसकी कितना, उसकी कितना वजन होगा उस कुर्सी में। अल्लाह के हुक्म से वो कुर्सी कार की जाती है। अल्लाह हर हर शब में तहज्जुद के लम्हात में रब्बे करीम फरिश्तों को हुक्म देता है, मेरी कुर्सी को उठाओ और आसमान अव्वल पर ले जाओ। कहां पर बोला? बोल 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 बोल, वे टोलना थोड़ा जिया बोलना उच्चा के आसमान कहां ले जाओ? बोलो बोलो, मेरी कुर्सी को आसमान अव्वल पर ले जाओ। वो 70,000 फरिश्ते कुर्सी को उठाते हैं और उसे आसमान अव्वल पर ले आते हैं। तो जब कुर्सी वहां लग जाती है तो रब्बे करीम ऐलान फरमाता है, फरिश्तों को फरमाता है, फरिश्तों कहते जी मालिक ऐलान करो। मालिक क्या ऐलान करें? अल्लाह फरमाता है कोई मुझसे मांगने वाला, मुझसे मांगे मैं अल्लाह अता कर दूं, है कोई बे औलाद मुझसे औलाद मांगे मैं अल्लाह उसे साहिबे औलाद कर दूं, है कोई बदबख्त मुझसे खुशबख्ती की भीख मांगे मैं अल्लाह उसे खुशबख्त कर दूं, है कोई तंगदस्त जो तंगदस्ती से निजात मांगे मैं अल्लाह उसकी तंगदस्ती को दूर कर दूं, है कोई बदहाल मुझसे खुशहाली की भीख मांगे मैं अल्लाह उसे भीख अता करूं, है कोई बे औलाद जो मुझसे औलाद की भीख मांगे मैं अल्लाह उसे साहिबे औलाद कर दूं, है कोई बेरिज्क जो मुझसे रिज्क मांगे मैं अल्लाह उसको रिज्क अता कर दूं, है कोई ऐसा जो हज्जे बैतुल्ला की सादत की भीख मांगे मैं अल्लाह उसे हाजियुल हरमैन शरीफैन कर दूं, है कोई ऐसा जो मुझसे मेरा कुर्ब मांगे मैं अल्लाह उसको अपना कुर्ब अता फरमा दूं, है कोई ऐसा जो मुझसे मेरे और मेरे हबीब के दीदार की भीख मांगे मैं अपने और अपने हबीब किया दीदार की खैरात अता फरमा दूं। सुभान अल्लाह। वो करीम और रहीम कुर्सी पे बैठता, किस पे बोला? बोलो ना, बोलो बोलो, वो कुर्सी पे बैठता। जानते हो ये कुर्सी कैसी कुर्सी उसकी? 70,000 फरिश्ता जिसको उठाता होगा, कितना वेट होता होगा, मेरी तरफ देखना, वाइब्रेट नहीं हो सकती वो, उसको हिलाना मुश्किल है। किस लिए? वजन इतना है कि 70,000 फरिश्ता उसको उठाता है। मगर आपको एक बात बताऊं, ये वाइब्रेट हो जाती है, हिल जाती है, और इसको हिलाता कौन है? आप हिलाते हैं। इतनी पारी पर कम वजनी कुर्सी को आप हिला देते, मैं ना, हाँ हाँ आप, मैं कैसे हिलाता हूं उसकी कुर्सी को? हदीसे कुर्सी सुनो,
जल्ला जलालू फरमाता है कि जब कोई बंदा या बंदी सुनना फर्श पर बैठकर कलमे का जिक्र करता है ना, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर पढ़ी ला इलाहा इल्लल्लाह, जब कोई कलमे का जिक्र करता है ना तो फरमाया फर्श से लेके अर्श तक बड़े बड़े सुकून हैं, थंब हैं, वो पिलर हैं, वो पिलर वाइब्रेट होने लग जाते हैं, ऐसे ऐसे हिलते हैं, सिर्फ वो पिलर नहीं हिलते, अल्लाह का अर्श हिलता है, सिर्फ अर्श नहीं हिलता, फरमाया वो कुर्सी हिलने लग जाती है, कुर्सी अल्लाह है बंदा है मोमिन तो देख सही। अच्छा इसमें ये नहीं फरमाया कि कोई आबिद बंदा कलमा पढ़े तो वो पिलर वो अर्श और वो कुर्सी हरकत करती है, आबिद बंदा या जाहिद बंदा, साजिद बंदा, शापेदार, रोजादार वो बंदा अगर करे तो ऐसा होता है, नहीं नहीं। आम बंदा और बंदा कैसा बंदा है, गुनाहगार, बात समझना जरा, बंदा है गुनाहगार जिसकी जिंदगी गुनाहों का शिकार, वो जब कलमे का करता है जिक्र बैठकर तो फिर वो हर चीज हिलने लग जाती है। और हदीस कुर्सी अल्लाह ताला फरमाता है कुर्सी को, किधर देखो कुर्सी को फरमाता है ठहर जा, कुर्सी कहती है अल्लाह मैं नहीं हरकत कर रही, ये अर्श हरकत कर रहा है, अल्लाह अर्श को फरमाता है ठहर जा, अर्श कहता है मैं नहीं हरकत कर रहा, ये सतून हरकत कर रहे हैं, अल्लाह करीम सतूनों को फरमाते ठहर जा, सतून कहते हैं हमने नहीं ठहरना या अल्लाह, किस लिए, अल्लाह फरमाता है रुक जाओ तुम्हें हुक्म नहीं दे रहा रुक जाओ, वो कहते हैं या अल्लाह तेरी इज्जत की कसम हम उस वक्त तक नहीं रुकेंगे जब तक के तू इस बंदे की इस बंदी की मेरी माओ मेरी बहनों मेरी बेटियों मेरा बयान सुन रही हो, गौर से सुनो, जब तक तू इनकी बख्शिश नहीं फरमा देता हमने नहीं रुकना। रब्बे करीम दूसरी बार फरमाते रुक जाओ हमने नहीं रुकना, पहले इसको बख्श, अल्लाह करीम तीसरी बार फरमाते रुक जाओ, कुर्सी यूं हिल रही है रुक जाओ हमने नहीं रुकना, क्यों, पहले इसको बख्श, इसकी बख्शिश फरमा दे फिर रुक जाएंगे। जब वो तीसरी बार फरमाता है तो फिर रब्बे करीम इरशाद फरमाता है कुर्सी रुक जा, अर्श रुक जा, सतूनों रुक जाओ, मैं रब वादा करता हूं मैं अल्लाह इस बंदे के पिछले तमाम गुनाहों को भी माफ फरमा रहा हूं और इसे दाखले जन्नत फरमा रहा हूं, आप तो रुक जाओ। ऐ मेरे नबी की उम्मती अपनी अजमत पहचान, हम कोई गंदी नाली के कीड़े नहीं है, ऐ ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलल्लाह पढ़ने वाले, चूंकि तुझे और मुझको कलमा घर बैठे मिल गया है, हमने स्ट्रगल ही नहीं की, आप में से किसका अब्बा जिहाद पे गया था, हम में से किसी का अब्बा जिहाद पे नहीं गया, हमारी फैमिली में कलमा पढ़ने पर किस किस को पत्थर पड़े, किसी को भी नहीं पड़े, कलमा पढ़ने की सजा के तौर पर हमारी फैमिली को किस किस को घर से निकलना पड़ा, कोई नहीं, हमें घर बैठे कलमा मिला, पूछो उनसे जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं, कलमा पढ़ा तो घर से निकाल दिया गया, कलमा पढ़ा तो उनकी तिजारत से उन्हें बेदखल कर दिया गया, कलमा पढ़ा तो उनको उनकी बस्तियों से बेदखल कर दिया गया, कलमा पढ़ा तो बीवी छोड़ गई, कलमा पढ़ा तो बच्चे छोड़ गए, कलमा पढ़ा तो पेरेंट्स छोड़ गए, कलमा पढ़ा तो अपने बेगाने हो गए, कलमा पढ़ा तो जो रईस थे चीफ जस्टिस थे जैसे बनू तमीम के सरदार हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला
बड़ी रीजनेबल पर्सनैलिटी अबू बकर सिद्दीक की और चीफ जस्टिस काजी उल कुज़ा के ओहदे पे फायज रहने वाला आज वो ही अबू बकर है। कोई उसकी दाढ़ी नोच रहा है, कोई उसकी जुल्फे नोच रहा है, कोई उसे ठुटे मार रहा है, कोई उसे तमाचे मार रहा है और उसे मार मार के अदबुआ करके चले गए। उस वक्त छोड़ा जब उन्हें महसूस हुआ कि अबू बकर नौज़ बिल्लाह मर गया, शहीद हो गया, तो फिर वो वहां से चले गए। अल्लाह अकबर। तो अबू बकर का जुर्म क्या था? जुर्म ये था वो पढ़ता था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला नो वेल फेस, वेल सेटल, एक अच्छे घराने के वो भी सरदाराने कुरैश में उनका शुमार था। और उस्मान गनी ने जब कलमा पढ़ा तो उनको पकड़ के बोरी में बंद कर देते और धुएं चढ़ाते उसके नाक में, धुएं चढ़ाते कि तू कलमा छोड़ दे, मुस्तफा का दामन छोड़ दे। उन्हें कहा जिंद जा सकती है मगर मुस्तफा नु कंड नहीं हो सकती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हम अल्लाह करते हो ना अल्लाह, अगर कोई बंदा हमारा मजाक भी उड़ा ले तो हम चुप कर जाएंगे। हमने अल्लाह नहीं करनी कहीं, अल्लाह करने से डिग्रेड हो रहे हैं। हमें तजलील नहीं चाहिए, हमें सिर्फ इज्जत चाहिए। हमें लेना चाहिए, देने वाली बात नहीं। अब मैंने दाढ़ी रख ली, दीन पर चलना शुरू किया, किसी ने मेरी दाढ़ी का मजाक उड़ाया, पहले मैंने इसका साइज छोटा कर दिया, इसको छोटा करो। किसी कहते लोग मौलवी कहते हैं, किसी लोग मुल्ला कहते हैं, तो मुझे बड़ी शर्म आती है। दाढ़ी छोटी कर दी और उसके बाद जब देखा फिर भी लोग नहीं टले, पता लगा मुड़वा के आ गया। हमने कहा भाई क्या हुआ? यदि लोग मजाक उड़ाते हैं इसने मैंने मुड़वा दी है, मैं ऐसे मेरे से बेइज्जती बर्दाश्त नहीं होती। हम तो इतनी बात ही नहीं बर्दाश्त कर सकते। हमने टोपी पगड़ी पहन ली, लोगों ने मजाक उड़ाया, हमने उतार दी। हम मस्जिद नमाज पढ़ने गए, लोगों ने मजाक उड़ाया, यंग मैन है यार, तू यंग बच्चा है, तू किस लिए यार नमाजी बन गया फलाना। हेलो, हमने मस्जिद जाना छोड़ दिया। अगर हमारे पेरेंट्स ने मजाक उड़ाया तो भी हम गए, हमारे बच्चों ने मजाक उड़ाया तो भी हम गए। हमसे बेइज्जती बर्दाश्त नहीं है। एक तरफ उनकी पोजीशनों को देखो, मैंने बताया बनू तमीम का सरदार है, घर जाके जरा रिसर्च कर लेना। अबू बकर थे कौन रजी अल्लाह तआला अन्हु, मक्के के भिखारी नहीं थे और मक्के के मुसल्ली नहीं थे। मेरी बात को समझना जरा, उनका शुमार गुलामों में से नहीं था, वो हबशी नस्ल नहीं थे, वो नकट्टा हबशी नहीं था। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु सरदाराने कुरैश में से आपका ताल्लुक, बनू तमीम का सरदार और इतना रीजनेबल हस्ती कि पूरा किता अरब फैसला करवाने के लिए अबू बकर सिद्दीक की बारगाह में आया करते थे। अब आप इससे अंदाजा लगाएं कि कितनी मोतबर शख्सियत थी वो। आप ये देखें कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साहब का ओहदा कितना अहम होता है। जस्टिस जब अंदर आता है ना, तमाम पर्सनैलिटी जितने भी आला पढ़े लिखे लोग हैं उसकी रिस्पेक्ट में स्टैंड बाई हो जाते हैं कि जस्टिस साहब आ गए। अगर जस्टिस साहब कोई बंदा शादी पे इनवाइट करता है तो जस्टिस साहब जब शादी में आते हैं सब स्टैंड बाई हो जाते हैं। किस लिए? कि जस्टिस आ गया, उसकी रिस्पेक्ट में स्टैंड बाई हो जाते हैं। ये तो इस जस्टिस का काम है। और अबू बकर सिद्दीक सुभान अल्लाह, और इसके बावजूद जब कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहा, आप यकीन करें जो कुछ उनके साथ हुआ आप तसव्वुर नहीं कर सकते। मगर जिस वक्त अदमुआ करके खाने काबे के अंदर मार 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 लहूलुहान करके जब वो चले गए ना अबू बकर सिद्दीक को छोड़कर, तो बनी तमीम के लोग आए आपके कबीले के, उन्होंने उनको उठाया, उठाकर घर ले गए।
اور انہوں نے کہا کہ ہم ابو بکر اگر انتقال کر گیا تو اس کے خون کا بدلہ لیں گے. اچھا وہ جب لے گئے اس کو تو ابو بکر صدیقی سانس بھی بند ہے, بلیڈنگ ہو رہی ہے پورے سر سے, ناک سے, منہ سے, کانوں سے, اور ظاہری طور پہ شکل بھی نہیں پہچانی جا رہی, فیس پہ سوائلنگ اتنی ہو گئی, سوجن ہو گئی, آنکھ گم ہے, یہ پورا حصہ برابر ہوا پڑا ہے. اور پھر ان کی ماں ضربے کھڑی ہوئی ہے اور قبیلے والے بھی کھڑے ہیں, ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہیں. اس کو بڑا سمجھایا تھا کہ تو مصطفیٰ کا ساتھ چھوڑ دے, ساری نہیں منی. دیکھے کیا حشر ہوا, اب رسوا ہو رہا ہے نا, استغفر اللہ, کہنے کے ذلیل ہو رہا ہے. اب دیکھا ہم نے بڑا سمجھایا دیا, چلو اب اس نے دیکھ لیا ہے نا, امید ہے اگر ہوش آتا ہے نا تو اب اس کو بتائیں گے کہ اب تو نے اپنے نبی کے ساتھ نہیں آنا, کلمہ نہیں پڑھنا. امید ہے اب سمجھ جائے گا, اس کی اچھی طبیعت ٹھیک ہوگی. اب آپ جب ان کی آنکھ کھلی نا تو جیسے آنکھ کھلی ہوش میں جب آئے تو سب سے پہلا لفظ یہ تھا, ماں کو دیکھا, ماں سر پہ کھڑی ہے, کہا اماں مصطفیٰ کیسے ہیں؟ سبحان اللہ, نہیں ہے کوئی تفنا, اماں سے پوچھا, اماں مصطفیٰ کیسے ہیں, میرے حبیب کیسے ہیں؟ ہاں ماں تو خوش ہو گئی, سانس اس کا ماں کا چلنے لگ گیا, شکر ہے میرا بیٹا زندہ ہے. اس نے کہا بیٹا مجھے نہیں پتا تیرا حبیب کیسا ہے. اس نے کہا فٹافٹ کوئی پانی پی لے, کچھ کھا لے, بہت دیر ہو گئی تو ایسے پڑا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اماں اللہ کی عزت کی قسم جب تک چہرہ مصطفیٰ نہیں دیکھوں گا نہ کھاؤں گا نہ پیوں گا. اللہ, اور وہ جو برادری کے جو ریلیٹو کھڑے تھے انہوں نے جب یہ سنا نا ان کا موڈ خراب ہو گیا. انہوں نے کہا اسی کی وجہ سے تیرا یہ حشر ہوا ہے, اسی کی وجہ سے تیری یہ حالت ہوئی ہے, ہم سے برداشت ہی نہیں ہو رہا, تو پھر اسی کی بات کیے جا رہا ہے, اور چھٹو جی چھٹو انہوں یہ سڑے لے کے کوئی نہیں, وہ چھوڑ کے چلے گئے. ابو بکر کو کوئی پرواہ ہی نہیں, کہندے جگ پہ چھٹے خدا تے مصطفیٰ نہ چھٹے. اماں میرے حبیب کی خبر کرو. کہا بیٹا میں اب کہاں سے پتا کر کے دوں, مجھے تو نہیں پتا. کہا ایک کام کرو, عمر کی بہن جو ہے نا وہ کلمہ پڑھ چکی ہے, عمر کی بہن کو بلا لو اور اس سے پوچھو کہ اس وقت وہ کس کہاں پر ہیں اور کس حالت میں. انہیں بلایا گیا, انہوں نے کہا وہ دار ارکم میں ہیں. اب دار ارکم کی طرف جب جانا تھا اب چلا نہیں جا رہا. اماں جی اے مہربانی کر مجھ کو میرے حبیب کی زیارت کروا دے ذرا. ہمیں تو مفتے میں کلمہ مل گیا نا, اس لیے ہمیں قدر ہی نہیں, ہمیں پرواہ ہی نہیں, خدا کون ہے, مصطفیٰ کون ہے, ہم تو نام کے کلمے والے ہوئے. اما مجھ کو ایک دیدار کروا دے. ان کے ماں سد کے جاوے کچھ کھا تو لے, کہا کھانا نہیں ہے میں نے, اللہ کی عزت کی قسم میں پانی کا ایک بوند نہیں لوں گا جب تک اپنے مصطفیٰ کو دیکھ نہیں لوں گا, مجھے دیدار کرا دو. ماں نے سہارا دیا, لے کر دار ارکم گئے. جب دستک دی اندر سے آواز آئی, کون؟ کہا ابو بکر. دروازہ کھلا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان پہ بھی بڑا تشدد کیا تھا ظالموں نے, حضور بھی زخمی تھے, تو حضور جب سامنے نظر آئے نا تو ابو بکر میں نئی جان پیدا ہو گئی. اماں کو کہا اماں چھوڑ دے. اماں کہنے کی میں تجھے سنبھالوں, تو اسے اٹھا نہیں رکھا نا. اماں اس کو دیکھ لیا ہے نا, یہ طبیبوں کا طبیب ہے, میں ٹھیک ہو گیا. اللہ, جنہوں نے کلمے کی قدر کی ہے نا اس کا رزلٹ کیا نکلا, وہ غار میں بھی مصطفیٰ کے ساتھ تھے, مزار میں بھی اپنے نبی کے ساتھ ہیں. یہ کلمے کی قدر ہے, کلمے والے کی قدر ہے. اور دیکھو میری بات کو سمجھنا, یہ جو میں نے حدیث قدسی بیان کی ہے نا, بھی میرے ہزاروں بیان ہیں نیٹ پر,
فیس بک پہ میرا نام کلک کریں خواجہ محمد یوسف, آپ کو مختلف موضوعات پر بیانات ملیں گے. مگر جو آج میں بیان کر رہا ہوں نا, میرے ہزاروں بیانوں میں یہ بات نہیں ملی جو میں بیان کر رہا ہوں. کلمہ پڑھنے والا یہ نہیں ہے کہ امت کا عابد ہو, زاہد ہو, لاہور کا داتا ہو, پاک پتن کا بابا ہو, اجمیر کا خواجہ ہو, جھنگ کا باؤ ہو, ملتان کا بہاول حق ہو, شاہ رکن عالم نوری حضوری ہو. نو نہیں, یہ نہیں ہے امت کا. یا عورتوں میں کوئی رابعہ بصری ہو, بی بی راستی ہو, آبدہ ہو, زائدہ ہو, طائرہ ہو, ساجدہ ہو, نہیں. بندہ گناہگار امت کا مرد عورت, جوان بوڑھا بوڑھی, وہ جب فرش پر بیٹھ کر کلمے کا ذکر کرتے ہیں تو اس کے ایمان کی یہ پوزیشن ہے کہ جب وہ کلمہ پڑھتا ہے تو اللہ کی رحمت کو جوش آ جاتا ہے, اور پھر وہ ستون کانپتے ہیں, عرش کانپتا ہے, پھر وہ 70,000 فرشتوں کی فوج جو کرسی کو اٹھاتی ہے, اتنی وزنی کرسی کو, وہ کرسی حرکت میں آتی ہے. اے کمال ہے یا رسول اللہ, تیرے چاہنے والوں پہ نثار جاؤں یا رسول اللہ. فرشتے کہتے ہوں گے یا اللہ کالو کٹانا بیٹھا ہے تو تو پھر بھی یار, یا اللہ یہ تو یہ ذات کا فلانا ہے, یا اللہ یہ شکل کا کالا ہے, یا اللہ یہ فلان. نا نا نا, وہ کہتا ہے یہ دیکھو کر کیا رہا ہے, کہتا ہے یا اللہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, illallahu illallah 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 la ilaha illallah la ilaha محمد الرسول Allah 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 Allah
محمد رسول الله سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری اچھا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں بابا سے بلند بولو سبحان اللہ بڑا دکھ ہوا مجھے آپ میں سے کئی ایسے تھے جنہوں نے پھر بھی کلمہ نہیں پڑھا لوگوں تمہیں بخشش نہیں چاہیے لوگوں کیا تمہارے پاس کوئی سند آئی ہے کہ تم بخشے بخشائے ہو عثمان غنی کے بارے میں کیا شخص ہے کیا تمہاری رائے ہے وہ نعوذ باللہ جنتی ہیں کہ جنمی ہیں بولو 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 ارے خلیفہ رسول ہے لوگوں جانشین رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ عثمان غنی ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ غزوے کے لیے مال لاؤ اور مجھ سے جنت کی بشارت لے لو تو عثمان غنی کھڑے ہو گئے کھڑے ہو کر کہا یا رسول اللہ میں اتنے اونٹ دیتا ہوں اتنے گھوڑے دیتا ہوں اتنی تلواریں دیتا ہوں اتنے غلام دیتا ہوں اور اتنا مال نقد دیتا ہوں تو جب یہ عرض کر دی تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر خطبہ پڑھا اور پھر جب فضیلت بیان کی جہاد کی کون ہے تم میں سے جو مجھ کو مال دے اور مجھ سے جنت کی بشارت لے لے تو پھر عثمان ذی النورین پھر کھڑے ہو گئے پھر کھڑے ہو گئے یا رسول اللہ میں اتنے اونٹ دیتا ہوں اتنے گھوڑے دیتا ہوں اتنی تلواریں دیتا ہوں اتنے غلام دیتا ہوں اتنے نقد دیتا ہوں آپ کو دینار یہ کہہ کے پھر بیٹھ گئے حضور نے پھر فضیلت بیان کی جہاد کی کہ جہاد کی کتنی فضیلت ہے جو بندہ جہاد کے لیے مجاہد کو کچھ دے دیتا ہے درہم دے دے تو سمجھو اس کو جہاد کے برابر ثواب نصیب ہوتا ہے حضور فضیلت بیان فرما رہے ہیں عثمان غنی تیسری بار پھر کھڑے ہو گئے کیا عثمان کو پتہ نہیں تھا کہ مصطفیٰ نے ایک مرتبہ فرما دیا جنتی ہے تو جنتی ہے انہیں پتہ تھا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یقول لا الہ الا اللہ و داخل الجنہ جس نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ وہ داخل جنت ہو گیا تو میں تو پہ ڈے ون سے جنتی ہوں تو ضروری ہے مال لوٹاؤں تو بہشت لوں مگر نہیں ہم میں سے کوئی ہوتا تو ہم نے نہیں کھڑا ہونا انہیں پتہ تھا کہ جو مصطفیٰ کے چہرے کو ایمان سے دیکھ لے وہ بہشتی ہے جو نبی کے پیچھے نماز پڑھ لے جنتی ہے جو مہاجر ہو جائے تو جنتی ہے تو میں تو قطعی جنتی اور میں پہ ذلو رہن ہوں ایک نبی کی یک کے بعد دیگرے دو بیٹیاں میرے نکاح میں آئی ہیں میں تو قطعی جنتی ہوں میں تو دو نوروں والا ہوں ضروری ہے میں مال اٹھاؤں تو لیکن نہیں بات جنت کی نہیں تھی بات طبیعت مصطفیٰ کو دیکھ رہے ہیں مصطفیٰ چاہتے کیا ہے کہندا ہے محبوبہ وہ میں جگوار چھڈا تیری ایک خواہش تے سبحان اللہ سمجھ گئے کہ حضور چاہتے ہیں مجاہدوں کے لیے اور مال دو پھر کھڑے ہو گئے بات جنت کی کام دوبارہ اعلان تو پھر جب تیسری بار کیا نا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے نیچے اتر گئے سبحان اللہ حضور جو کھڑے ہوئے پورا مجمع کھڑا ہو گیا سبحان اللہ اونچا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ واہ سبحان اللہ کہتے ہیں سبحان اللہ واہ بولنا سبحان اللہ ہائے ہائے سبحان اللہ اتر محفلیں جایا جایا کرو یہاں ادب سکھایا جاتا ہے اللہ اکبر الا اللہ اونچا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کیا سرکار کھڑے ہو گئے پورا مجمع کھڑا ہو گیا
हजूर नीचे उतरे और नीचे उतर के ऐ बावा रखे ऐ हाथ इस तरह से यूं करके उस्मान गनी को सीने से लगा लिया और मेरे आकर रो रहे हैं और फरमाया मदीने वालों सुन लो, मदीने वालों सुन लो, सुन लो, क्या सुने? फरमाया सुन लो, मैं मोहम्मद, मैं मुस्तफा, उस्मान पे राजी, मेरा अल्लाह राजी, उस्मान कती जन्नती है, जन्नती है, जन्नती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कती जन्नती हो गया ना मुस्तफा जी, इसको गारंटी दे दें जन्नती की तो क्या हुआ? वो बोलो ना, है वो जन्नती है, अशरा मुबशरक है, जन्नती है। अब इसकी कैफियत समझना, कब्रस्तान के पास से जब भी गुजर होता है इसका तो आप जारू कतार होते। तो एक दिन किसी ने कहा उस्मान क्या बात है, हमने बारह मरतबा देखा है जब भी तुम कब्रस्तान के पास से गुजरते हो रो रो के तेरी हिचकियां बन जाती हैं, तेरी दाढ़ी आंसुओं से तर हो जाती है, इसकी वजह क्या है? आपने फरमाया बेटा जब मैं कब्रस्तान के पास से गुजरता हूं ना तो मुझको अपनी कब्र याद आ जाती है, अपनी मौत याद आ जाती है। तो उन्होंने कहा आपको क्या परेशानी है, आपको कती जन्नती है, आपको कलमा मुस्तफा ने पढ़ाया आप जन्नती, आपने बार बार मुस्तफा आका का चेहरा देखा ईमान से कती जन्नती, बार बार अपने नबी के पीछे नमाजें पढ़ी कती जन्नती, आप मुहाजिर सहाबी हैं कती जन्नती, अशरा मुबशरक है आप कती जन्नती, जिन्नू रहन है कती जन्नती, एक बार नहीं कई बार हमारे नबी ने आपको जन्नत की बशारत दी, तो आपको क्या परेशानी है? जाना तो सबको है, परेशानी तो उसको हो कि जिसको आगे कोई मसला हो, आप तो कती जन्नती हैं। जानते उन्होंने क्या फरमाया? वो फरमान लगे सब बातें अपनी जगह, क्या तुमने कुरान नहीं पढ़ा? हम समझे नहीं, कुरान में अल्लाह फरमाता है कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाह समद, मुस्तफा आप कह दो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है। अरे मुझे तो उसकी बेनियाजी से खौफ आता है, कहीं ऐसा ना हो बेनियाजी में आके मेरी इबादत, मेरी रियासतें, मेरे मुजाहिदात, मेरे सजदे, मेरी सखातें और मेरे मकाम मरतबे को उठा के अगर मेरे मुंह पे मार के मेरी कब्र को तंग कर दिया तो मेरे साथ क्या बनेगा? अल्लाह अल्लाह, वो कती जन्नती हो के रो रहे हैं, हमें शायद ही कभी रोना आया हो। अगली बात सोचकर कब्र में क्या होगा, हशर में क्या होगा? रोना सबको आता है, मजमे में कोई ऐसा नहीं बैठा जिसको रोना ना आए। मज मर गई तो रो पिया, शादी नहीं हुई तो रो पड़ा, औलाद नहीं हुई तो रो पड़ा, औलाद ने अगर डिग्रेड कर दिया तो रो पड़ा, कहीं गया तजलील हो गई तो रो पड़ा, ख्वाहिश पूरी नहीं हुई तो रो पड़ा, रिवार्ड हो गया तो रो पड़ा, प्रमोट नहीं हुआ तो रो पड़ा, मेरी मर्जी का काम नहीं हुआ तो रो पड़ा। अरे कभी अपनी आखिरत के लिए भी रोया? कभी दीदारे रसूल के लिए भी रोया? कभी इस बात के लिए रोया कि खुदा करे निस्बत रसूल कायम रह जाए? हाय दीवानों, हम कलमे का तकरार तक करने को तैयार नहीं है, और तेरे मेरे नबी सबने फरमाया कलमे का तकरार करते रहो, किस लिए? फरमाया ये ईमान को तरोताजा कर देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ईमान के अंदर नई तकबीयत पैदा करता है ये कलमा। अल्लाह अकबर। और जानते हो ये कलमा क्या है? काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफजलो जिक्र, मुस्तफा का ने फरमाया जिक्रों में अफजल तरीन जो जिक्र है वो है ला इलाहा। बोलो बोलो ला इलाहा, बोलो निकम्मे ना बनो को ला इलाहा, ला इलाहा, ला इलाहा। ये किसी बंदे का जिक्र नहीं किया आपने? अगर तुम्हें कोई ये कहे कि तूने बिद्दत कर दिया, अरे लोगों ये बिद्दत नहीं है, ये बिद्दत नहीं है, खुदा की कसम ऐन इस्लाम है, ऐन इस्लाम, सुभान अल्लाह। ये जल्ला जलाल हु का जिक्र है। तुम्हें अर्ज कर रहा था उम्मत का गुनाहगार मर्द, गुनाहगार औरत जब वो कलमे का विरद करते हैं इसकी फजीलत और अहमियत दे। ये इधर पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह।
ادھر سکون کانپنے لگ جاتے ہیں, ادھر عرش ہلنے لگ جاتا ہے, ادھر کرسی ویبریٹ ہونے لگ جاتی ہے. اس کو فرماتا ہے ٹھہر جا, کہتے نہیں عرش کو روک لے, عرش رک جا, کہتے نہیں ستون کو روک لے. ستون کو کہتا ہے رک جا, کہتے تیری عزت کی قسم میں نے نہیں رکنا, کس لیے؟ پہلے اس کو بخش دے, پہلے اگر تمہیں بخشش چاہیے تو کلمے کا ذکر کیا کرو بار بار, پہلے اس کو بخش دے. بالآخر اللہ فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ, میں رب نے اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر کے اسے داخل جنت کر دیا, ارے اب تو رک جاؤ. جیسے ہی بخشش کا پروانہ نصیب ہوتا ہے, حدیث پاک میں آتا ہے وہ ستون بھی رک جاتے ہیں, عرش بھی رک جاتا ہے, کرسی بھی رک جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. پچھلی رات کو وہ اپنی کرسی کہاں سے جاتا ہے بھلا, بولو نا, اب بولو بولو بولو. شب برات کو تو تم اٹھتے ہو, شب قدر کو انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن رب من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. شب قدر کو تم جاگتے ہو, عبادت کرتے ہو, کس لیے؟ کہ اللہ آسمان اول پہ بیٹھا ہے, جو مانگو ملتا ہے. شب قدر تو سال کے بعد آتی ہے میرے بھائیوں میرے بزرگوں, غروب آفتاب سے لے کر طلوع آفتاب تک اپنی کرسی یہاں رکھتا ہے, مگر ایوری ڈے ہر نائٹ کو میرے تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ پچھلی رات کو تہجد کے لمحات میں ہر روز بلا ناغہ اپنی کرسی کو اٹھوا کر آسمان اول پہ رکھوا کے دست رحمت دراز کرتا ہے. کہتے ہے کوئی گناہ گار؟ ہے کوئی گناہ گار؟ مجھ سے بخشش کی بھیک مانگو. کیسا سخی ہے, دینے کے لیے خود آ جاتا ہے, دینے کے لیے خود آ جاتا ہے. کہتے مجھ سے مانگو, ہے کچھ بھی اولاد؟ اولاد مانگو. ہے کچھ بھی رزق؟ رزق مانگو. ہے کوئی مجھ سے قرب مانگنے والا؟ مگر افسوس بندے سوئے پڑے ہیں, خراٹے ٹن, کئی گولیاں کھا کے پڑے ہیں, کوئی بھنگ پی کے پڑے ہیں, کوئی حفیظ کھا کے پڑے ہیں, کوئی چرس پی کے, کوئی شراب پی کے, کوئی زنا کر کے, کوئی مردانہ زنا کر کے, کوئی زنانہ زنا کر کے وہ پڑا ہے, نامراد ہو کے پڑا ہوا ہے. اور اوپر سے آوازیں آ رہی ہیں مانگو مجھ سے, مانگو مجھ سے, مانگو مجھ سے, مانگو. آئے آئے اللہ اکبر اللہ اکبر. اور پھر جو اڑ جاتا ہے نا, اور وہ تہجد کے لیے جب اٹھتا ہے اور پھر وہ نفل ادا کرتا ہے اور وہ وضو کرتا ہے, اس کی رحمت یوں اس کو دیکھ رہی ہوتی ہے, اور پھر وہ جب قیام میں کھڑا ہوتا ہے وہ یوں دیکھ رہا ہوتا ہے, اور وہ جب رکوع کرتا ہے وہ دیکھ رہا ہے, وہ جو سجدہ کرتا ہے دیکھتا ہے. میرے تیرے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب تک نمازی حالت نماز میں رہتا ہے رب کریم رحمت بھری نظروں سے اس کو دیکھتا رہتا ہے. سبحان اللہ, سب کو سبحان اللہ. تو ہمارے اسلاف میں کچھ ایسے تھے جو کیا کرتے تھے بھلا, تہجد کی نماز جو ہیں وہ مسجدوں میں لوکو لوکو کے پڑھتے تھے. مجھے کوئی پہچان ہے نا, آج ہم تو ہے نا کہ نیکی کر فیس بک میں ڈال, ہم کسی کو خیرات بھی دیں تو ہم کہتے ہیں فوٹو بناؤ اس کو لگا دو کہ میں نے اس کی ہیلپ کی ہے. اتنی ہیلپ نہیں کی جتنی اس کی تذلیل کی ہم نے. وہ ہمارے جو اسلاف تھے وہ کرتے تھے نیکی کر دریا میں ڈال, اور میں نے دریا میں جو پھینک دی تو پھر کیسے پتا چلے گا کہ ہم بھی سخی ہیں؟ کس کو یاد رہے گا؟ ارے اللہ ہے نا, اللہ ہے نا, تو جزا اور سزا کون دیتا ہے بھلا؟ کون دیتا ہے؟ اما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ واما من خفت موازینہ فامہ ہاویہ. میں مال بولوں گا نیکیاں بڑھیں گی جنت دوں گا, کم ہو گئے تو جہنم داخل کروں گا, تو یہ فیصلے کس نے دینے ہیں؟ مالک یوم الدین کون ہے؟ بولو بولو. بھول جایا کرو, نیکی کر کے بھول جایا کرو. ایک حافظ نبینا حافظ تھا, حافظ قرآن, اس کو کسی نے بتا دیا کہ جو بات کہیں نہ نہ منے مدینے بن جاتی ہے. سبحان اللہ. اچھا یہ ہے حقیقت بات, کسی جگہ تے گل نہ نہ بنے تو خدا دی قسم ہے مدینے گل بن جاتی ہے.
کیونکہ وہ در رسول ہے اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ مصطفیٰ جو تیری بارگاہ میں مانگنے کے لیے آئے انہوں خالی نہ کر لیں وہ دی چولی خیر با چھٹیا اللہ اس کو کسی نے بتایا وہاں جو مانگو ملتا ہے وہ چلا گیا وہاں پر مدینہ شریف پہنچ گیا اور کہنے لگا رو رو کے رو یا رسول اللہ مینوں اکھاں دے دیو یا رسول اللہ مینوں اکھاں دے دیو میرا جی کردا میں بھی جگ ویکھاں میں بھی ویکھاں زمانہ کتنا سونا ہے میں سندا تے میرا دل تاں ٹھاں ہوندا ہے تے یا رسول اللہ مینوں اکھاں دے دیو ایک دیہاڑی لا دی دوسری لا دی تیسری لا دی آپ کو مبارک مدینہ دیکھ کے آئے سبحان اللہ بزرگ بیٹھے ہیں جی مدینہ دیکھ کے اللہ سب کو مدینہ دکھا دے یہ پچھلی دفعہ میرے سے دعا کرا رہے تھے کہ دعا کرے میں مدینے ہوا ہوں آج آتے ہی مجھے کان میں کہا کہ جناب میں ہو آیا سبحان اللہ آیا تو وہاں بندہ کہتا ہے سنو جے میرے دکھڑے سنا یا رسول اللہ سنو جے میرے دکھڑے تے سناوا یا رسول رسول اللہ جے آنکھوں تے مدینے میں وی آواں یا رسول اللہ جے آنکھوں تے محفلوں میں ہر دعا قبول ہوتی ہے ہم سب کی جلدی جلدی مدینے حاضری ہو جائے گا آمین پھر بولو آمین پھر بولو آمین اللہ کرے جلدی جلدی سبحان اللہ
خدا کی قسم ایک آنکھ محفل میں تر ہو جائے نا ایک آنکھ تو سمجھو محفل مقبول ہو گئی ہے. سبحان اللہ. ہلکے ہلکے دلوں میں جو سرور آئے ہیں لگتا ہے کمبلی محفل میں بزم میں کمبلی والے ضرور آئے ہیں. سبحان اللہ. تو وہ حافظ جی روز آ کر حضور کی بارگاہ میں رو رو کے تو بتا رہے ہوں کہ یا رسول اللہ مجھ کو کیا دے دو, آنکھیں دے دو مجھے بنا ہی دے دو. ایک شب حافظ جی سو گئے, آنکھ جو لگی نا حافظ جی کی تو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کے آ گئے. سبحان اللہ. حضور خواب میں آ گئے, دعا کرو ہمارے خواب نکل گیا. یہاں نہیں رہنا آپ نے, یہ جہان فانی ہے. خدا کی قسم اصل دولت وہی ہے جو تم کما رہے ہو اس وقت بیٹھ کے. سبحان اللہ. مڈیاں مڈیاں نہیں رہنیاں. آج ساڑا سا نکل گیا ہے تے لوکاں نے مڈیاں تے قبضہ کر لینا. کسی نے ایک تیلا نہیں خرچ کے تیرے کول بھی کرا دین بڑی بات ہی. خدا دی قسم بندے دے مرن تو بعد بچے لڑ دین, کہندا ہے کلاں دا خرچہ کون کرے گا. وہ کہندا تو کر, وہ کہندا تو کر. باپ کروڑا روپیہ چھڑ کے جاندا ختم کرانے کو تیار نہیں. اس لیے تیرے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تو نے کھا لیا وہ تیرا, جو پہن لیا وہ تیرا, جو اپنے ہاتھ سے اللہ کے نام پہ دے دیا وہ تیرا ہے. وہ حضور خواب میں تشریف لے کر آئے. جب تشریف لے کر آئے تو میرے آقا نے فرمایا کیوں رو رہا ہے تو؟ اس نے کہا لجپال عربی, اور میں نے سنا ہے جو گل کسی جگہ تے نہ بنے تھوڑے بوئے تے بن جاتی ہے, تو یا رسول اللہ کھائیں دے دیو, بنائی دے دو مجھ کو. تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو صرف بنائی لینے کے لیے وہاں سے ادھر آیا ہے؟ کہتے جی میں بنائی لینے آیا ہوں. حضور نے فرمایا تو جہاں سے آیا نا, تو جہاں سے آیا ہے وہاں میرا ایک بڑا مقبول درویش رہتا ہے, یہ کام تو وہ کر سکتا تھا. تو اس نے کہا یا رسول اللہ آپ کے اس مقبول درویش کا کیا نام ہے؟ ہماری بستی میں تو ایسا کوئی بندہ نہیں رہتا. میرے آقا نے فرمایا اس کا نام میاں شیر محمد شرکپوری ہے, یہ تو اس کے کھبے ہاتھ کا کام ہے, وہ نگاہ کرتا تیرا کام کر دیتا. تو اس حافظ نے کہا کہ یا رسول اللہ وہ تو ایک مولوی ہے, نماز پڑھاتا ہے, بچوں کو درس دیتا ہے, وہ تو اتنا مقبول مجھے تو نہیں نظر آتا. فرمایا جھلیا تینوں کی پتا ہو ساڑی بارگاہ جو دا مقام کی ہے. ہم بعض کا یہ سوچتے ہیں نا کہ یہ کوئی درویش ہے. وہ درویش وہ ہوتا ہے جس کی کوئی علیحدہ سے کوئی پونچھ نظر آئے. کیا درویش وہ ہے کہ جس کے سینگ نظر آئے, یا جس کے منہ سے رال ٹپک رہی ہو, ناک بہ رہی ہو, کپڑے اتار کے ننگ دڑنگ ہو کے بیٹھا ہو, سوٹے لگائے, وہ درویش ہے. نا نا نا, میرے نبی نے فرمایا ہزار ہو ذوکر اللہ, جس کے چہرے کو دیکھنے سے اللہ یاد آ جائے وہ درویش ہے. سبحان اللہ. اللہ وہ بڑا مقبول ہے ہماری بارگاہ میں. اس کے پاس چلا جا تیری گل بن جائے گی. اچھا سن, حضور نے فرمایا سن, اس کی ایک نشانی یہ بھی ہے. وہ کیا؟ وہ نا تہجد کی نماز نا لوک لوک کے پڑھتا ہے. نہیں سمجھے؟ تہجد کی نماز ہم نے کبھی پڑھنی نہیں, اگر کسی نے پڑھ لینی تو صبح آ کے ہم نے بتانا ہے الحمدللہ. ہم جان جان کے وہ جی کی ہویا ہے, کہنے رات تہجد پڑھی ہے نا اس واسطے. ذرا ہم صبح جب جائیں گے رات کی محفل میں ہم بیٹھے ہیں, اب صبح بیٹھ کے جان جان کے ہم نے وہ کی ہویا ہے, کہنے رات محفل میں بیٹھے رہنا اس واسطے نیند آ رہی ہے. وہ کوئی گل پچا ہی لے, ڈیڈ بڑا ہو گیا ہے, گل نہیں پچتی تیرے کو. کوئی نیکی لکا لے اندر, کچھ تو آخرت کے لیے کر لو.
کیا تم نے ہر عمل کا رزلٹ اس دنیا میں لینا ہے؟ آخرت میں کیا کرو گے؟ کچھ تے اگے واسے کر لو، وہ نیکی کر کے بھول جایا کرو کرما لے ہو. امیر صرف یہاں بننا ہے، فقیر دعوت فکر دیتا نیکیاں اکٹھیاں کر، آخرت کا امیر ہو جا، آخرت کا نواب ہو جا. ہائے ہائے ہائے، اس کی نشانی ہے کیا؟ وہ چھپ چھپ کے تہجد پڑھتا ہے. اب وہ چل پڑا، انہیں آنکھ کھل گئی اس کی، جا اس کے پاس چلا جا، وہ تیرا کام کر دے گا. اب یہ حافظ وہاں سے دوبارہ شرپور کا رہنے والا شرپوشی واپس آ گیا. اب واپس آیا تو حافظ مسجد میں سو رہا ہو، مسجد میں زورو، ایک صف تھلے ایک صف اتنے لے کے، ادھی رات کا وقت، دروازہ کھلا مسجد کے کمرے کا تو کوئی آیا، اس نے آگے نفل پڑھنے شروع کر دیے، ایک نفل، دوسرا، تیسرا، چوتھا، وہ پڑھتا رہا. اس نبی نے آواز سن لی تھی کہ دروازہ کھلا ہے، اور جس وقت اس نے نفل پڑھ لیے تو پھر اس نے ہاتھ اٹھائے اور کہا، وڈیاں میرا والیا سائیاں رب غریب نوازا اپنے فضل کرم تھی کھولی اج رحمت دا دروازہ. میاں صاحب تشریف لے کر آئے، نفل پڑھے، نفل پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں گریا، وہ گریا جو تیرے سے بھی نہیں ہوتی، ہمارے سے نہیں ہوتی. اول تو ہم نماز پڑھتے نہیں، نماز پڑھی تو چٹی پکتا کے نہاڑ جاتے ہیں، بامجال جو اللہ سے بیٹھ کر رو کے دعا کر لیں. تیرے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو چٹی پکتا کے نماز پڑھتا ہے نا، خشوع اور خضوع سے فارغ، فرمایا جب جانے لگتا ہے تو اس کی نماز کو لپیٹ کر سیاہ کپڑے میں باندھ کے اس کے منہ پہ مارا جاتا ہے. عاطف سے آواز آتی ہے، یہ اپنی نماز ساتھ لے کے جا، ہمیں ایسے سجدوں کی ضرورت نہیں ہے، مالک کیسا سجدہ چاہیے؟ کہا، ایسا سجدہ جس میں خضوع بھی ہو خشوع بھی ہو. ہمیں تو پتہ ہی نہیں اللہ کون ہے، اس سے رشتہ کیا ہے ہمارا. وہ جب روئے نا، میاں شیر محمد شرقپوری رحمت اللہ تعالی، یہ حافظ کی آنکھ کھلی ہوئی تھی، حافظ تڑپ اٹھا نیچے سے، تڑپ کر اس نے کہا، ایٹے درد کدھروں لے آیا ہے، ایڈے درد کدھر لے آیا او درداں والے اسائیاں، دس دکان سانو وی اوہی اتے بنی دلال ساڈا، دس دکان سانو وی اوہی دس دکان سنو وی اتے بنی دلال ساڈا، ایڈے درد کدھروں لے آئے او درداں والے آسائیاں، دس دکان او سانوں وی اتے بنی دلال ساڈا، دس دکان سانوں وی دس دکان سانوں وی اتے بنی دلال ساڈا.
मेनू भी वो दुकान दस जितू दर्द लगा इश्क रसूल का दर्द दर्द मुस्तफा मुझे बता मैं भी वहीं जाऊं। आपको पता है उनका वतीरा था वो छुप छुप के नफल पढ़ते ताकि किसी को पता ना चले कि मैं शब्बेदार हूं। तो जब ये मुखल हुआ ना वहां पे हाफिज जी तो आपने फरमाया कहना है तू ओए केड़ा है। उसने कहा मैं हूं अपना नाम बताया वो इतने की कर रहे हैं क्योंकि उनको तो अपने वो तो अपने इश्क में आए पता था मस्जिदें रात को बंद होती हैं बुआ खोलिया लोग के अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर पढ़ते रहे फिर अल्लाह से गिरिया करते रहे गल्ला करते रहे गिणा तू मैं और की कर रहा तू की कर रहे हैं इतने की कर रहे हैं मुखल जो हो गया उनके मामलात के अंदर इतने की कर रहे हैं उसने कहा मैं खुद नहीं आया मुझे सरकार ने भेजे जैसी कहा तो मियां साहब की ना टून तब्दील हो गई सरकार तब भेजा है सरकार ने भेजा है क्या मामला है तेरे साथ। उसने कहा कि मैं नबी ना हूं मैं हजूर की बारगाह में गया मैंने कहा या रसूल्ला मुझको आंखें दे दो तो सरकार ने फरमाया कि ये एक मामूली काम था ये मेरा वहां पे एक आशिक रहता है मियां शेर मोहम्मद शरपुरी उसका नाम है ये काम वो कर देगा तो आपके पास मैं आया तो मुझे ये मेरा ये काम कर दो मुझे बिना ही दे दो। अच्छा मियां साहब ने फरमाया हाफिज जी बार वेद सुबह सादिक का वेला होया कि नहीं होया। उसने कहा कि मैंने कहा है कि मैं अन्ना मुझे तो नजर ही नहीं आता मुझे क्या पता कि सुबह काजिब है कि सादिक है। आपने फिर फरमाया देखते सही सुबह सादिक का वेला होया कि नहीं होया। उन्हें कहा जनाब मैं अखा तू अन्ना मैनू दिसदा ही नहीं मैनू की पता सुबह सादिक का वेला है कि काजिब का वेला है। आखिर आपने बड़े झंझला के फरमाया आपने फरमाया तेरी हाफजा वाली जिद ना कही हाफिज जिद ला के बह जाते तू जिद ला के बह गए वही जो जिद ही करनी थी ते की लेना है तेनू क्या चेक कर सुबह सादिक का वेला होया कि नहीं होया। अब ये तो एक आंखों वाला बंदा ही देख सकता है ना कि सुबह काजिब है कि सादिक है सादिक का वक्त हुआ है कि नहीं हुआ अंधा देख नहीं सकता। उसने दरवाजा खोला दरवाजा खोला तो जब उसने ऊपर देखा रब्बे करीम ने बिनाई की दौलत अता फरमा दी सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदरी ऊंचा बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बोलो बोलो सुभान अल्लाह। खाने वालों वालों मैंने बड़ी कोशिश की है तुम चार जो जाओ मगर अफसोस नहीं तुम चार्ज नहीं हुए। अब कहो सुभान अल्लाह ऐसी महफिल में आया करो ऐसी महफिल में आके मुर्दा दिल जिंदा हो जाते हैं रूह पाक हो जाती है। आए आए आए। ये ना देखा करो मैं सुबह अल्लाह कहूंगा मेरी पर्सनैलिटी की पर्सनैलिटी तेरी तीन मरले का मकान मुश्किल ना होना है मेरी जी पर्सनैलिटी कितने एकड़ है एक मुरब्बा क्या चीज है दो मुरब्बे का मालिक है दो मुरब्बे की शहर है मेरा जी ये ओहदा है तो क्या चीज है ओए अबू हुरैरा जैसे सलमान फारसी जैसे बिलाल हबशी जैसे अरे जिनके तस्करे आज भी मिंबरों पे हो रहे हैं वो झूम झूम के रब का जिक्र किया करते सुभान अल्लाह शुक्र है थोड़ा सा पर्सनैलिटी के खोल से बाहर आया बोल सुभान अल्लाह फिर बोलो सुभान अल्लाह। ये तुमने मुझ पे एहसान नहीं किया ये सुभान अल्लाह कहा है ना बेटा ये तुमने अपने आप पर तरस खाया है और तुम्हारे नाम का एक पौधा अल्लाह ने जन्नत में लगा दिया है और खुदा की कसम जब जन्नत में जाओगे और जब वो पौधा हरा भरा दरख्त होगा और उसके नीचे इतना साया कि 50-500 साल तक यूं
घोड़ा दौड़े 500 साल तक यूं घोड़ा दौड़े और तेरे लिए ऐलान होगा कि ये जन्नत का ये सारा हिस्सा मैंने तुझे दे दिया है। खुदा की कसम उसे रोवेगा, काश सारी जिंदगी सुभान अल्लाह कहता रहता मैं। अल्लाह ने फरमाना है जानता है, और तुर्की नस्ल किस्म के घोड़े लाओ आ जाएंगे। अल्लाह फरमाया दौड़ा इसे कितना अर्सा, 500 साल तक दौड़ा, वो 500 साल तक यूं जाएगा तूल में। अल्लाह फरमाएगा फरिश्तो जी मौला जैसे तूल में गया इतना ही रकबा अर्ज में इसको दे दो, दे दिया। अल्लाह फरमाएगा जानता है मैंने ये जन्नत का इतना टुकड़ा क्यों दिया है, वो कहेगा मैं नहीं जानता, अल्लाह तू बेहतर जानता है। फरमाया एक बार दुनिया में ईमान और मोहब्बत से तूने कहा था सुभान अल्लाह, ये उसकी बदौलत मैंने जन्नत का ये टुकड़ा तुझे अता फरमा दिया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, तो मैं अर्ज कर रहा था जो छुप छुप के तहज्जुद पढ़ते हैं ना, बस्ती वालों को ही नहीं पता था मियां शीर वो मशरकपुरी कौन है, उसके रिलेटिव कोई नहीं पता था, कोई आदा उसी मेरा चाचा है, कोई आदा उसी ना असी सारा मामा लगते, इसी सारा मामा है, कोई आदा उसी मेरा चाचा है, कोई आदा उसी मेरा ताया है, कोई आदा उसी मेरा आबा है, कोई आदा उसी मेरा पै है, मेरा शोहर है, मेरा कसम है, कोई उसको किसी को नहीं पता ये है कौन। और बच्चे जो मदरसे में जो नमाज ही नमाज पढ़ते वो कहते हमारा मौलवी है, और जिनको कुरान पढ़ाता था वो कहते हमारा मुदर्रिस है कुरान पढ़ाता है, किसी को नहीं पता ये कौन है, इसकी शब कहां गुजरती है। इसकी शब कहां गुजरती है, मगर खुदा की कसम किसी को नहीं पता था, अल्लाह को पता है, अल्लाह के रसूल को पता है, सुभान अल्लाह। तो इसलिए सरकार ने हजूर चाहते तो उसको निगाह वहीं मिल जाती, लेकिन मसला क्या था कि चूंकि वो छुपा रुस्तम था, छुप के फिरता था, आखिर कब तक हजूर ने पर्दा उठा दिया, अरे देखो तो मेरी और रब की बारगाह में ये कितना मकबूल है, ये काम कर सकता है। और फिर उसके ऐसे चर्चे हुए शर्को घर में उसके चर्चे, अल्लामा इकबाल लाहौरी जैसा उसके कदमों में आके अपना वक्त गुजारा करता था, सुभान अल्लाह, अल्लामा इकबाल चलता और चल के आके मियां साहब के कदमों में आके बैठ जाता और उसे आकर कहता एक नजर दा सवाल है। सुभान अल्लाह, चुप चुप के कभी पढ़ लिया करो यार नफर, अगर चाहते हो ऐसा जोक और शोक हमको नसीब हो जाए, अल्लाह वालों से निस्बतों को जोड़ो, अल्लाह वालों के पास आया करो, इनकी सोबत में बैठा करो। नौजवानों तुम्हें दावत फिक्र खसूसी तौर पे दूंगा, अपना वक्त निकाला करो, बुरे लोगों के पास मत बैठो। तुम समझते हो ना कि शायद मैं इनके पास अगर बैठ गया तो कोई फर्क नहीं पड़ना, पड़ जाता है, एक गंदा क्लिप देख के बंदे की तबीयत बुराई की तरफ मायल हो जाती है, एक सेक्सी क्लिप देख के हयादार बंदा बेहया हो जाता है, गैरत वाला बंदा बेगैरत होकर खड़ा हो जाता है, ईमान वाला बेईमान हो जाता है, थोड़ी देर में उसकी तबीयत खराब हो गई। तो जब कोई गंदा हलीज कमीने शख्स से अगर दोस्ती लग जाए तो वो कमीना बंदा ड्रग का इस्तेमाल करने वाला ड्रग की तरफ ले जाता है, जिना का इस्तेमाल करने वाला जिना की तरफ ले जाता है, तो कोई डकैत बना देता है उसको, कोई चोर बना देता है अपने फ्रेंड को, गैंग बनाए फिरते होते हैं। और खुदा की कसम अगर किसी दरवेश के लड़ लग जाए तो फिर उसकी बरकत यह है कि वो उस पर निगाह करते हैं और बेहमदी ताला उसको जाकिर बना देते हैं, साजिद बना देते हैं, आबिद बना देते हैं, आशिके रसूल बना देते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अभी आप पे डिपेंड है कि क्या बनना चाहते हैं, मेरा मशवरा यही है आशिके रसूल बन जाओ, सुभान अल्लाह। मैं यही कहूंगा कि सबके सब आशिके रसूल बन जाओ, बुरे लोगों की सोबत से बच जाओ, इसी में तुम्हारी निजात है। दावत जिक्र फिक्र पाकिस्तान के जेर इत्माम इसी तरह की महाफिल का डेली की बिना पे तकरीबन इनकाद होता है, और रात हमारा प्रोग्राम मुल्तान शरीफ था, बड़ा रूह परवर प्रोग्राम था, उससे गुज़श्ता शब हमारा प्रोग्राम बहावल नगर में था, उससे पिवस्ता शब दीपालपुर में था, उससे पिवस्ता शब हमारा प्रोग्राम जो था वो पाक फतन शीम में था, उससे पहले हमारा प्रोग्राम जो है वो फतेहपुर के इलाके में था डेली की बिना पे, कल आने वाली शब हमारा प्रोग्राम इंशाल्लाह
कमालिया के अंदर है, और कमालिया का बच्चा भी हमारा बेटा आया हुआ हमारा कासिम साहब है ना, ये देखो यंग बच्चे, इनकी फिक्र चेंज हो गई इन बच्चों की है। लोधी साहब यंग बच्चे, इस उम्र के बच्चे, और देखो माशाल्लाह कितना खूबसूरत प्यारा बच्चा है, वेल फेस बच्चा, और यकीन जानो इस क्रम के बच्चे आवारा गर्द हो गए बुराइयों की तरफ, गंदगी की लत पड़ गई। ये निस्बत का असर देखो, ये बच्चे महफिल रसूल से जाते फिर देखो, ये हमारे शहबाज साहब को देखो यार, इतना प्यारा बच्चा है, जवान बच्चा है। देखो हर साल मिलाद की महफिलें, और पहले से बढ़ चढ़ के ये लाइटें लगवा, देखा कैसा माहौल, कैसा बना है मास्टर, ये क्या माहौल बना दिया इसने, ये जो महफ है, आया आया आया, ये जो इसने महफिल सजाई है ना, ये जो ये अगर ये जो इसने खूबसूरती बनाई है इस बच्चे ने, ये ना भी करता महफिल हो जानी थी, मगर ये जितना इसका जोक इसने दिखाया है ना, दरअसल ये अंदर का जोक है इसका, सुभान अल्लाह, सरकार राजी हो जाए। ये इनके वालिद साहब बुजुर्ग आ रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं, हम कहते सरकार राजी हो जाए, सुभान अल्लाह, बोलो बोलो बोलो। अगर ये सारा इत्माम जो इन्होंने किया है ना, ये ना भी करते तब भी महफिल हो जानी थी, मगर ये है कि अल्लाह भी देखता है, जैसे आप किसी की शादी पे जाते हैं ना, और अगर आप घुसे भसे चले जाए, अगला कहता है तेनू खुशी कोई नहीं, तेरी शिरकत लिख लेता हूं मगर तुझे खुशी नहीं है, खुशी होती तो तू वेल ड्रेस्ड होके आता, तैयार होके आता, ये तू घुसा भसा वहां से उठकर आ गया। तो इसी तरीके से जब हम तैयारियां करते हैं तो हजूर खुश हो जाते हैं, ये मेरा आशिक है, इसको मेरी आमद की आमद का इंतजार है, और खुदा की कसम फिर सरकार तशरीफ भी लेकर आते हैं वहां पे, देखा बस मेरे रसूल कैसी सजी, अभी आंखों में आंसू थे, आंखें नमदीदा दी, ये इस बात की अलामत है कि हल्के हल्के दिलों में जो सरूर आए हैं, लगता है बज़म में कंबली वाले जरूर आए हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये निस्बत की वजह है, निस्बत की वजह कि झूठे यार दी यारी एवें बांग दुकान लोहारा बावे कपड़े कुंज कुंज बइए ते चिणका पैण हजारा ते कहता है लजपाला दी यारी एवें बाग दुकान अतारा भावे सौदा मूल न लइए हुल्ले आण हजारा। अल्लाह वालों से निस्बतों को जोड़ो, हम इस ऐसी महफिल का इनकाद इसलिए करते हैं ताकि दोस्तों को फिर बुलाते हैं कि तुम आओ, ताकि सीनों में इश्के रसूल पैदा हो जाए, गाफिल जाकिर हो जाए, बेनमाजी नमाजी हो जाए, बद अकीदा खुश अकीदा हो जाए, उस शाकाने फजूल उस शाकाने रसूल हो जाए। दावत जिक्र फिक्र पाकिस्तान का यही एक मिशन है, दावत दूंगा इसी मिशन में आप भी शामिल हो जाए और वर्किंग करें। अगर आपकी दावत पर एक गाफिल जाकिर हो गया ना मेरे भाइयों, आपकी दावत पर एक बेनमाजी नमाजी हो गया, एक बंदा गुनाहगार तायब हो गया, एक आशिक फजूल आशिक रसूल हो गया, तो समझे आपने अल्लाह से जन्नत को खरीद लिया है, खरीद, जन्नत के खरीदारों में शामिल हो जाओ और इस नेकी को फैलाओ, आम करो। इंशाअल्लाह अजीज कल हमारा प्रोग्राम कमालिये में होगा, और परसों इंशाअल्लाह मित्रों के अंदर, ये चकलियार मित्रों टिबा सुल्तानपुर के करीब है, ये मोहतरम हमारे हजरत गुलाम मुस्तफा मूल साहब मास्टर काशिफ साहब तशरीफ लेकर आए हैं, वहां से आपको दावत भी देने आए हैं कि हमारे प्रोग्राम में जरूर शामिल हों, ये आप सबके प्रोग्रामों में खसूसी आते हैं मास्टर जी, परसों इनका जो है ना आपने ख्याल रखना है खसूसी तौर पर है। थोड़ी सा थोड़ी से लोधी साहब की मुठियां भर देना, हाँ तो बस ठीक हो गया ना इंशाल्लाह, हाँ ठीक है, शहबाज साहब भी कहने मैं भी रेडी है इंशाल्लाह, सुभान अल्लाह, लो जी गड्डी तैयार हो गई ना, सुभान अल्लाह, फिर बोलो सुभान अल्लाह। इंशाल्लाह इस साल सालाना अजीम शान मरकजी जश्न मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीब सही डेरा अल्लाह वाला मुल्तान शरीफ जो है वो
انشاءاللہ 2 مارچ کو ہوگی. کون سی طریقہ ہے بھلا؟ کون سی طریقہ ہے؟ پھر بتائیں. 2 مارچ بروز ہفتہ ڈیرا اللہ والا ملتان شریف سالانہ عظیم و شان مرکزی جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریب سعید ہے. اب آپ یہ انٹرنیشنل سطح کا اجتماع ہوتا ہے ہر سال, پاکستان سے فارن کنٹریز سے ہزاروں کی تعداد میں اشاقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کر آتے ہیں. میں آپ اب آپ کو دعوت دوں گا, ایک بار میری دعوت پر ملتان شریف تشریف لے کر آئیں, آپ کو قلبی روحانی ذہنی تسکین ملے. آئندہ آئیں, نہ ملے بشک کبھی نہ آئیں. اس پروگرام پہ ہم منہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کراتے ہیں. ہمارے پاس سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داڑھی مبارک اور زول مبارک کے منہ پاک ہیں. ایمان و محبت سے آ کر منہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کریں, اور آپ یقین کریں اپنا بال ہونا داڑھی کا یا سر کا, بال جسم سے الگ ہو کے مردہ اور بے جان ہو جاتا ہے. منہ رسول کی شان دیکھو, صدیاں گزرنے کے باوجود ان کی شاخیں نکلتی ہیں, پھر ان کے کچھے بنتے ہیں. پھر جو بندہ دل سے درود بھیجتا ہے منہ رسول ایسے مسرت سے جھومتے ہیں. وقت نکالیں تشریف لے کر آئیں. کون سی طریق بتائیے آپ کو؟ انشاءاللہ.